बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। बन्नू में जो हुआ 15 जुलाई को और 19 जुलाई को, एक तो ख़ुदकुश हमला हुआ और उसके बाद फिर बन्नू के लोग निकले, उन्होंने अमन मार्च किया, उसमें फिर फायरिंग का वाक़या हुआ और बन्नू के लोगों ने फिर धरना शुरू कर दिया। और इस धरने के बाद ये धरना भी जारी है और 45 रुकनी एक मुज़ाकराती कमेटी बनी। ये मुज़ाकराती कमेटी मिली वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन ख़ान गंडापुर के साथ। इस मुलाकात में क्या हुआ, क्या फ़ैसले हुए, आज की वीडियो में इस हवाले से हम बात करेंगे। आपको मैं अंदर की जो ख़बर है, अंदर की जो तफ़सीलात हैं इन मुज़ाकरात की, वो आपके सामने रखूँगा। सबसे बड़ा जो फ़ैसला हुआ है, वो सबसे बड़ा फ़ैसला ये हुआ है कि कोई फ़ैसला नहीं हुआ। सिर्फ़ ये हुआ है कि एपेक्स कमेटी का इजलास मुनक़्क़िद किया जाएगा जुमेरात को, और जुमे के दिन इस एपेक्स कमेटी के जो फ़ैसले हैं वो ये लेकर जाएंगे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन्नू। यानी बन्नू जरगे ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मजबूर किया है कि वो बन्नू जाएं। बन्नू वो बहुत पहले चले जाते तो शायद बहुत सारे मसाइल हल हो जाते। धरना जो है, बन्नू के लोगों का जो धरना है वो इतना तूल ना पकड़ता। तकरीबन 45 रुकनी मुज़ाकराती एक जरगा था, जो 40-41 लोग जरगे के अरकान थे और बाकी कोई 100 के लगभग लोग थे जो जरगे के अरकान तो नहीं हैं, लेकिन इन्होंने यहाँ पे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा में आके मुलाकात की। इसमें इब्तिदाई तौर पर ये इत्तला मिली कि कुछ जरगा अरकान जो हैं ये इस बात पे नाराज़ हो गए और उन्होंने बाकायदा वॉकआउट किया। वो जो जरगा हाल है वज़ीर आला हाउस का, वहाँ से वो निकले, लान में चले गए। किस बात पे वो नाराज़ हुए? इस बात पे नाराज़ हुए कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने उनको बताया कि मुझे तो ये नहीं बताया गया था कि आप इस उम्मीद पे पेशावर आ रहे हैं कि जी आपकी एपेक्स कमेटी के जो शुरका हैं उनके साथ आपकी मुलाकात होगी। यानी बन्नू के जो जरगे के अरकान थे उनको ये बताया गया था कि पेशावर जाना आपके लिए इसलिए ज़रूरी है कि वहाँ पे ना सिर्फ़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से आपकी मुलाकात होगी, बल्कि जो आला ब्यूरोक्रेसी है उसके साथ भी आप मिलेंगे। और एपेक्स कमेटी यानी इसमें कोर कमांडर पेशावर, इससे भी हो सकता है कि इन शुरुका से और कोर कमांडर पेशावर से आपकी मुलाकात कराई जाएगी। तो इस बात पे काफ़ी इश्तियाल में आए जरगा के अरकान। कुछ लोगों ने वॉकआउट किया, उनको मना के वापस लाया गया। तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने उनको कहा कि आपके सारे जो मुतालबे हैं वो मेरी तरफ से मंजूर हैं। 16 मुतालबात लेके गए थे, इसमें बहुत ज़्यादा हसास मुतालबात भी थे। ऐसे मुतालबात थे कि जो बराह रास्त पाक फ़ौज के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। तो इसलिए ये फ़ैसला हुआ कि जुमेरात को एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा और जुमे को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन्नू जाएंगे और धरने के शुरका के साथ मिलेंगे। वहीं पे ये ऐलान करेंगे कि जी क्या क्या फ़ैसले हुए और उसके बाद फिर धरना ख़त्म किया जाएगा। बन्नू का धरना जो है इसको जारी रखने का ऐलान किया है जरगा के अरकान ने। और इसमें मैं आपको ये भी बताऊं कि इनको काफ़ी इंतज़ार भी करना पड़ा जरगा के अरकान को, क्योंकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को बाकायदा बन्नू की इंतज़ामिया की तरफ से, डिविजनल और ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से ब्रीफिंग दी गई। इसमें IG खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात गंडापुर ने भी इस ब्रीफिंग में शिरकत की। बाकी जो मुतल्लिका हुकाम थे वो भी इस ब्रीफिंग में शरीक हुए और इनके लिए चाय, जूस, मिल्क शेक और कॉफ़ी वगैरह का भी इंतज़ाम किया गया था। ये जब मुलाकात हो गई तो इनके लिए खाने का भी बंदोबस्त किया गया था। कबाब इनको खिलाए गए, इनको मटन और तिक्के खिलाए गए, शामी कबाब, इसके अलावा चावल, काबली पुलाव और मीठे में खीर खिलाई गई इस बन्नू के जरगे को। और ये जो एक कुर्सियों की तरतीब होती है वो तब्दील की गई इस जरगे के लिए, गोल दायरे में। जिस तरह अमूमन कबायली रिवायात में है, पश्तून रिवायात में है कि जब जरगा होता है तो कबायली माहिदीन गोल दायरे में बैठते हैं, और इसी तरह हुआ, गोल दायरे में ये बैठे और फिर वज़ीर आला ने इनसे बातचीत की और इनको कहा और पहले इनसे हलफ लिया कि झूठ कोई नहीं बोलेगा, कोई भी जरगा मेंबर जो है वो झूठ नहीं बोलेगा। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने उनको ये भी कहा कि मेरी तरफ से इजाज़त है कि आपको बन्नू में कोई दहशतगर्द नज़र आए तो आप उसको सीधा गोली मारें, मैं ज़िम्मेदार हूँ, और अगर कहीं पे ज़रूरत पड़ती है तो मैं ख़ुद चेक पोस्ट पे आके खड़ा हूँगा। इन्होंने कहा कि आपकी जो मुतालबात की फ़हरिस्त है उसमें शोहदा जो हैं उनके लिए और ज़ख्मी होने वाले जो अफराद हैं उनके लिए कोई मुआवज़ा का मुतालबा नहीं है, किसी पैकेज का मुतालबा नहीं है। तो मैं ये फ़ुल पैकेज जो ज़ख्मी हैं उनका बेहतरीन इलाज भी होगा और उनको फ़ुल पैकेज या शहीद पैकेज जो है ये भी दिया जाएगा। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि मेरे साथ जितना जुल्म हुआ है वो शायद किसी और के साथ हुआ हो। बहरहाल
اور اس ساری صورتحال کے دوران اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے مابین جو ہوتا ہے وہ معاملات بھی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ڈسکس کیے۔ بہت سارے جو حساس معاملات ہیں اس میں ایک تو غلام خان بارڈر کھولے جانے کے حوالے سے بات ہوئی۔ بنو کے تاجروں نے یہ کہا کہ اسلام میں تو تجارت کی بات کی گئی ہے، تو دو ملکوں کے مابین تجارت کا راستہ کیسے بند کیا جا سکتا ہے، یہ معاملہ اور لاپتہ افراد کا، مسنگ پرسنز کا جو معاملہ ہے یہ بھی ڈسکس ہوا۔ ان 16 مطالبات میں یہ شامل تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ میں اپنے لیٹر ہیڈ کے اوپر وفاقی حکومت کو اور متعلقہ جو ادارے ہیں ان کو خطوط لکھوں گا اور ان سے یہ فہرست مانگوں گا کہ جو لوگ بے گناہ ہیں ان کو رہا کیا جائے، جو لاپتہ افراد ہیں ان کو عدالت میں پیش کیا جائے باقاعدہ طور پر۔ پولیس کی نفری بڑھانے کے حوالے سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے یہ اعلان کیا کہ جنوبی ریجن میں ڈیر اسماعیل خان میں، ٹانک میں، لکی مروت میں، وزیرستان میں، بنو میں پولیس کی نفری بڑھائی جائے گی، بم پروف گاڑیاں دی جائیں گی، ایکوپ کیا جائے گا، جدید ہتھیار دیے جائیں گے پولیس کو، اور سی ٹی ڈی کو مضبوط کیا جائے گا تاکہ جو عسکریت پسند ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ اسی مذاکرات کے دوران ایک سابق پولیس اہلکار جمشید خان کا معاملہ بھی اٹھایا گیا۔ جمشید خان وہ پولیس اہلکار ہیں کہ جنہوں نے باوردی احتجاج میں شرکت کی تھی۔ جب پولیس لائن پشاور کا خودکش حملہ ہوا تھا تو اس میں بہت سارے پولیس اہلکار شہید ہو گئے تھے، اس میں پھر پولیس اہلکاروں نے باوردی احتجاج کیا تھا۔ ابابیل فورس سے یہ تعلق رکھتے ہیں اور انہوں نے بنو کی تحریک میں بھی بڑا فعال کردار ادا کیا ہے۔ ان کو نہ صرف یہ کہ بحال کر دیا گیا ہے بلکہ وزیر اعلیٰ نے اعلان کیا ہے کہ وہ میرے پرسنل اسکواڈ میں میرے ساتھ ہوں گے۔ اور وزیر اعلیٰ نے یہ بھی کہا کہ آج میں اس وقت تک نہیں اٹھوں گا جب تک آپ کے سارے مسائل میں سن نہ لوں اور سارے مسائل آپ کے حل نہ ہو جائیں۔ تو یقین دہانیاں کرائیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے، اور اس سلسلے میں وہ جو گڈ بیڈ طالبان کے ٹھکانے ہیں وہ ختم کرنے کا بھی جو ہے یقین دہانی کرائی۔ آپریشن میں نہیں ہونے دوں گا، یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ آپ بالکل خاطر جمع رکھیں، اطمینان رکھیں کہ بنو میں کسی قسم کا آپریشن جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ پولیس نفری کی کمی کی بات تو ہو گئی ہے، اور کچھ مطالبات جو تھے وہ ایسے تھے کہ ظاہر ہے کہ براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، فوج کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں۔ ایپیکس کمیٹی کا جب اجلاس ہوگا جمعرات کو تو اس میں بنو جرگہ کے 5 نامزد جو مشران ہیں، جو ارکان ہیں، وہ بھی ایپیکس کمیٹی میں خصوصی طور پر شرکت کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آنے والا ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہے اس کا ایجنڈا صرف اور صرف بنو کے معاملات ہوں گے، بنو کے یہ مطالبات ہوں گے، اور اس میں 5 جو یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ اس طرح کوئی خصوصی شرکت ممکن بنائی جائے گی تاکہ یہ جرگہ کے ارکان خود وہاں پہ بیٹھے ہوں، وہاں پہ خود یہ سن سکیں اور دیکھ سکیں کہ کیا اس میں مسائل جو ہیں، جو مطالبات ہیں وہ کیا ڈسکس ہوتے ہیں اور اس پہ کیا فیصلے سامنے آتے ہیں۔ کیونکہ بہت سارے معاملات آپ کو پتہ ہے کہ ایسے ہیں کہ وہ وفاقی حکومت کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، پھر یہ ممکن ہے کہ ایپیکس کمیٹی کی کچھ سفارشات تیار ہوں، وہ پھر وفاقی حکومت کے ساتھ، وفاقی اداروں کے ساتھ ڈسکس کیے جائیں، یا پھر بنو کے لوگوں کو اطمینان دلانے کے لیے کچھ ایسے فیصلے کیے جائیں کہ جو ظاہر ہے کہ نہ صرف بنو بلکہ پورے خیبر پختونخوا کے اوپر خوشگوار اثرات ڈالیں گے۔ اب ہونا یہ چاہیے کہ بنو کے حوالے سے جتنی بھی سیاست ہوئی ہے صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کے مابین، وفاقی اور صوبائی حکومت کے عہدیداروں کی جو بیان بازی ہے، اس سلسلے میں بنو کافی متاثر ہو رہا ہے، بنو کے لوگ کافی متاثر ہو رہے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ جب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنو میں جا کے کچھ اعلانات کریں گے، بنو کا دھرنا ختم ہوگا، اس سے امکان ہے، تو اس کے بعد بنو کا کاروبار جو ہے وہ مکمل طور پر بحال ہونا چاہیے۔ بنو کے لوگ امن کے لیے نکلے تھے، اس لیے نہیں نکلے تھے کہ بنو میں کوئی 9 مئی کی جیسی صورتحال ہو یا اس کو پھر بڑھا چڑھا کر پیش کیا جس طریقے سے میڈیا میں اور انٹرنیشنل میڈیا میں اور نیشنل میڈیا میں جس طریقے سے بنو کے معاملے کو اچھالا جا رہا ہے اور بلیم گیم کا آغاز کیا گیا ہے، ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرانے کا سلسلہ جو ہے یہ بہت خطرناک ہے، بنو کے لیے بھی، پورے خیبر پختونخوا کے لیے بھی، پورے ملک کے لیے بھی۔ تو ہونا اب یہ چاہیے کہ صبر و تحمل سے کام لیا جائے اور یہ جو سیاست بازی ہے، یہ جو سیاسی بیان بازی ہے، اس کا سلسلہ رک جانا چاہیے۔ بہت شکریہ۔